बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपको चाइनीज़ सूप बनाने की रेसिपी दूंगी। ये घर में बहुत ही टेस्टी तैयार होता है और इसको बनाना भी बहुत ही इजी है। तो इसको आज हम अपने तरीके से बनाएंगे। तो चले आए अब हम इसको बनाना शुरू कर देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इसके लिए मैंने एक पैन में ऑयल डाला है और जो ऑयल है हमारा थोड़ा सा प्री हीट हो गया है। अब इसमें मैं ये ग्रीन प्याज का जो वाइट वाला हिस्सा होता है वो डालूंगी। ये हमारे पास ग्रीन प्याज थी, वो शामिल कर दें आप। तो अब मैं इसमें इसको थोड़ा सा हल्का सा फ्राई कर लूंगी। ये देखें, बस इसको हल्का सा फ्राई करेंगे हम। तो ये जो हमारा प्याज है ये फ्राई होना शुरू हो चुका है। तो अब मैं इसमें ऐड करूंगी लहसुन और अदरक 1 टीस्पून, और ये मेरे पास ग्रीन चिली है 1 टीस्पून, ये ऐड कर दें आप। और इसको मिक्स कर लें अच्छे से। ये देखिए, इसी तरीके से आपने इसको भूनना है जिस तरीके से मैं भून रही हूँ। और ये मेरे पास चिकन है, तो व्यूअर्स मैंने इधर बोनलेस नहीं लिया क्योंकि इस तरह का गोश्त से बहुत ही टेस्टी जो है हमारा सूप तैयार होता है। तो इसको गोश्त को हम इसलिए फ्राई कर रहे हैं कि गोश्त की जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। इस तरीके से जब आप सूप तैयार करेंगे व्यूअर्स, तो आपका जो सूप है वो बहुत ही टेस्टी तैयार होगा। तो ये देखें, आपने गोश्त को अच्छे से फ्राई कर लेना है। ये जो हमारा गोश्त है ये फ्राई हो गया है। तो अब मैं इसमें पानी ऐड करूंगी। पानी ऐड करने से पहले मैंने इसमें ऐड किया है नमक। और इसको अच्छे से मिक्स कर लें आप। ये देखें, इसको मैंने अच्छे से भून भी लिया है। और इसमें अब पानी ऐड कर देंगे। इधर मैंने 2 बोल जो हैं वो भर के लिए हैं पानी के। और अब मैं इसको ढक के रख दूंगी लो मीडियम हीट पर। तो ये देखिए, ये जो हमारा गोश्त है ये गल गया है। अब मैं इस गोश्त को बाहर निकाल लूंगी यखनी से, और इसके जो बोन्स है वो अलहदा कर लूंगी, गोश्त अलहदा कर लूंगी। तो व्यूअर्स, इसमें अब मैं ऐड कर रही हूँ ये गाजर 1 कप, और ये मेरे पास है थोड़ी सी पालक और सब्ज़ धनिया था, और ये कॉर्न है मेरे पास 1 कप, और ये बंद गोभी है मेरे पास 1 कप। ये सब्जियां आप अपनी मर्ज़ी से भी ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा, या जो आपको पसंद हो वो। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ 1/2 टीस्पून नमक, क्योंकि नमक मैंने पहले भी शामिल किया था। और अगर आपको कम लगे तो आप बाद में शामिल कर सकते हैं। 1/2 टीस्पून मैंने ब्लैक पेपर इस्तेमाल किया इधर। आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखें, जिस तरीके से मैं मिक्स कर रही हूँ सारी सब्जियाँ। और अब मैं इसमें सोया सॉस ऐड करूँगी 1 टीस्पून, ये ऐड कर दें। और ये मेरे पास सिरका है 2 टेबलस्पून, ये ऐड कर दें आप। और इसको अच्छे से मिक्स कर लें और इसको ढक के रख दें। ये जब हमारी सब्जियां गल जाएंगी हम बीच बीच में चेक करते रहेंगे। तो इसमें मैंने जो हरी सब्ज़ प्याज का बकाया हिस्सा था वो भी मैंने ऐड कर दिया है।
اور یہ میرے پاس چکن ہے جو میں نے ابھی بوائل کیا تھا، وہ ایڈ کر دیں آپ، کیونکہ اب ہماری جو سبزی ہیں وہ تھوڑی سی گل چکی ہیں، اس میں بعد میں نے ایڈ کیا یہ چکن۔ اب ہم اس کو پکنے کے لیے رکھ دیں گے۔ تقریباً 30 سے 45 منٹس تک میں نے ان کو پکایا تھا۔ جب یہ اچھے سے گل جائیں گی تو پھر ہم اس میں بقایا جو سامان ہے وہ ایڈ کریں گے۔ تو ویورز یہ میرے پاس کارن فلاور ہے، تقریباً 4 ٹیبل سپون ہے، اس میں نے پانی ایڈ کر دیا ہے۔ اس کو اچھے سے مکس کر لیں چمچ سے تاکہ اس میں لمس نہ بنے۔ یہ جو ہماری پیسٹ ہے یہ اچھے سے تیار ہو گئی ہے، یہ دیکھیں تو ہماری سبزیاں بھی گل گئی ہیں۔ اب میں اس کی جو آنچ ہے وہ لو کر دوں گی اور اس میں یہ تھوڑا تھوڑا کر کے شامل کروں گی۔ تو یہ ہم اس لیے شامل کرتے ہیں جو ہمارا سوپ ہے یہ تھوڑا گاڑھا ہو جائے۔ یہ آپ اپنی مرضی سے گاڑھا یا جس طریقے کا آپ نے رکھنا ہے یہ رکھ سکتے ہیں۔ کچھ لوگ زیادہ گاڑھا پسند کرتے ہیں، کچھ نارمل پسند کرتے ہیں، تو یہ کم زیادہ آپ کر سکتے ہیں۔ تو اب آپ نے مسلسل چمچ چلانا ہے۔ تو ویورز ماشاءاللہ سے دیکھیں کتنا یہ ٹیسٹی سوپ تیار ہوا ہے۔ اب میں نے اس میں ایڈ کیا ہے 1 انڈا پھینٹ کر، یہ شامل کریں اور اس کو مکس کر لیں چمچ سے۔ تو ماشاءاللہ سے دیکھیں میرے اللہ تعالیٰ کی شان، میرے اللہ کی تعریف ہے کہ کتنا خوبصورت یہ سوپ جو ہے ہمارا ریڈی ہو گیا ہے۔ یہ میرے پاس چلی سوس ہے، یہ میں نے 2 ٹیبل سپون لیے ہیں۔ اگر آپ کا دل کرے تو آپ یہ شامل کر سکتے ہیں ورنہ اسکپ کر دیں آپ۔ یہ میں نے ایڈ کر دیے ہیں۔ تو ویورز آپ ایک دفعہ گھر میں ٹرائی ضرور کریں اور مجھے کمنٹس میں بتایا کریں کہ آپ نے جو چیز ٹرائی کی ہے وہ کیسی بنی آپ سے۔ تو جنہوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ کر لیں اور ویڈیو کو بھی لائک کیا کریں۔ تو ویورز آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کتنا شاندار سوپ تیار ہوا ہے۔ یہ دیکھیں میں نے اس کو ڈش آؤٹ کر لیا ہے۔ تو ویورز یہ بہت ہی آسان ریسپی ہے، آپ گھر میں ٹرائی ضرور کریں۔ یہ دیکھیں، تو چلے ٹھیک ہے، اگلی ریسپی میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔